हुकूमत ने पेट्रोल डीजल महंगा करने की पॉलिसी अपना ली। आलमी मंडी में सस्ते खाम तेल में पाकिस्तान के उल्टे असरात। पेट्रोल और डीजल महंगा करने का सिलसिला जोरों शोर से जारी। आवाम हैरान और परेशान। रोजाना की कीमतों का फार्मूला आवाम के लिए रोज का अजाब बन गया। कल पेट्रोल 1 रुपया सस्ता करके 1 रुपया 63 पैसे महंगा कर दिया गया। डीजल की कीमत में 1 रुपये 55 पैसे इजाफा। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 335 रुपये 81 पैसे और डीजल की फी लीटर कीमत 388 रुपये 38 पैसे मुकर्रर कर दी गई। वजारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में मुसलसल कमी। खाम तेल की कीमतें पिछले हफ्ते से भी नीचे आ गई। लंदन बेंचमार्क ब्रेंट क्रूड $84, अमरीकी खाम तेल WTI $79 फी बैरल हो गया। अबू धाबी मार्क मरबान क्रूड $83 फी बैरल पर ट्रेड करने लगा। आलमी मंडी में कुदरती गैस की कीमत $2.6 फी MMBTU हो गई। कराना और फिर इसमें इतने लोगों का निकलना, बाज़ लोग तो कह रहे थे कि कोई निकलेगा नहीं, तो वही टर्न आउट बाजार को मैंने देख लिया कि 60% भी है। बहुत अच्छी बात है कि वही कश्मीरी अवाम निकल गया। 9 सीट्स पे 13 में से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कामयाबी हासिल की है। इलेक्शन फ्री एंड फेयर हुए। पुलिस और इंतजामिया ने पोलिंग को पुरअमन बनाने के लिए भरपूर मेहनत की। कामयाब होने वाले तमाम उम्मीदवारों को मुबारकबाद देते हैं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, नकियाल में नाखुशगवार वाक़या पेश आया जिसमें एक शख्स जाँ बहक हुआ। एक ख़ानदान में इख्तलाफात के बायस से फायरिंग का वाक़या पेश आया। कत्ल के वाक़े में 6 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने कहा कि इंतखाबात का पुरअमन इनेकाद रियासत और अवाम की कामयाबी है। अवाम ने इंतखाबात के पहले मरहले में भरपूर हिस्सा लिया। आज़ाद जम्मू कश्मीर में इंतखाबी अमल का पहला मरहला आज़ादाना और शफाफ तरीके से मुकम्मल हुआ। तमाम सियासी जमातों ने इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लिया। पोलिंग पुरअमन माहौल में मुनाकिद हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद जम्मू कश्मीर जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल कहते हैं, लोगों ने बड़ी तादाद में अपना हक़ राय रही इस्तेमाल किया। समाहनी में पोलिंग में रुकावट डालने वालों को गिरफ्तार किया गया। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन पर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का ट्वीट। शेर की धाड़ आतिशबाजी के साथ ली गई क़यादत की तस्वीर भी दिखाई गई। पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि मीरपुर ने शेर पर मोहर लगाकर ऐलान कर दिया कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की तरक्की सिर्फ नून लीग से जुड़ी है। धांधली का शोर मचाने वाले खुद धांधली की कोशिश करते पकड़े गए और अब उल्टा इंतखाबात चोरी होने का वावेला कर रहे हैं। मरियम नवाज़ ने पंजाब में सड़कों का जाल बिछाया। अगर मुखालिफिन ने इंतखाबात जीतने हैं तो उन्हें नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ जैसी क़यादत सामने लाना होगी। मुस्लिम लीग नून अवामी खिदमत और तरक्की की सियासत पर यकीन रखती है और आवाम के वोट की ताकत से तरक्की का सफ़र मज़ीद आगे बढ़ाया जाएगा। कश्मीर की आवाम ने अपना फैसला सुना दिया है। आपकी गलत फहमी दूर और जमा तफरीक गलत साबित हुई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का शर्जील मेमन के बयान पर रद्द अमल। कहा, प्यारे भाई ठंडा पानी पिएं और सर पर भी ठंडा पानी डालें। सुबह हो गई है। हकीकत में आपके प्री पोल धांधली के प्रोग्राम नाकाम हो गए। लीगी उम्मीदवार ने इलेक्शन से एक रात कबल बैलेट पेपर्स के थैले पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार के घर से पकड़े। आपका तीर कश्मीर की वादियों में गुम हो गया। अब हर तरफ शेर धाड़ रहा है। जीत पर जश्न मनाना आता है तो हार पर बर्दाश्त करना भी सीखें। गिलगित में आपकी हुकूमत बन गई तो इसका मतलब वहाँ बहुत शफाफ इलेक्शन हुए हैं। आज़ाद कश्मीर में आप हार गए तो वहाँ धांधली हुई है। अवामी मैंडेट पर डाका डालने नहीं देंगे। इस तरह के काम किसी के मफाद में नहीं। सिस्टम हार गया तो जमहूरियत का नुकसान होगा। किसी के हाथ में कुछ नहीं आएगा। रहनुमा पीपल्स पार्टी राजा परवेज़ अशरफ का कहना है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि एक ही हल्के में
ایک جگہ 25% اور دوسری جگہ 90% ٹرن آؤٹ ہو۔ مطالبہ کیا کہ جن حلقوں کے خلاف درخواستیں آئی ہیں ان کے نتائج فوری روکے جائیں، پیپلز پارٹی کے اعتراضات کا ازالہ کیا جائے۔ آئل ریفائنریز کی اپ گریڈیشن وقت کی اہم ضرورت ہے، یہ پاکستان کے توانائی تحفظ کے جامع نظام کا ایک اہم ستون ہے۔ وزیر اعظم نے پاکستان آئل ریفائننگ پالیسی 2023 میں مجوزہ ترامیم کی منظوری دے دی۔ کابینہ کمیٹی برائے توانائی کے اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم نے ہدایت دی کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کے اسٹریٹجک ریزروز بڑھائے جائیں۔ کہا جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ریفائنریز ملک کی توانائی کی ضروریات کو بہتر انداز میں پورا کریں گی، درآمدی ایندھن پر انحصار کم کرنے اور ماحول دوست ایندھن کی فراہمی میں بھی معاون ثابت ہوں گی۔ پاک امریکہ تعلقات میں پیش رفت خوش آئند ہے۔ تعلقات کو مزید مضبوط کرنا مشترکہ مقصد ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا امریکی کانگریس کے ارکان سے خطاب، کہا اعلیٰ سطح روابط پاکستان اور امریکہ تعلقات کی نمایاں خصوصیات ہیں۔ مارکو روبیو کے ساتھ ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے پاک بھارت جنگ بندی میں سہولت کاری کی۔ پاکستان نے امریکہ ایران مذاکرات میں مخلصانہ سہولت کار کا کردار ادا کیا۔ ایران کو خریدا نہیں جا سکتا، اسے شکست دینا پڑتی ہے اور ہم اسے بری طرح شکست دے رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے ایران کی بحریہ، فضائیہ، عسکری قیادت اور فضائی دفاعی نظام کو تباہ کر دیا ہے۔ اب ایران ہمارے ساتھ معاہدے کی بات کر رہا ہے۔ اگر ہم سخت کارروائی نہ کرتے تو مذاکرات کی نوبت ہی نہ آتی۔ ایران پر حالیہ امریکی جارحیت میں 60 شہری شہید اور 670 سے زائد زخمی ہوئے۔ ایرانی وزارت صحت نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کمیشن کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے امریکہ اور اسرائیل کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا کہ ایران کے خلاف ہر حملے کی قیمت چکانا پڑتی ہے۔ غلط اندازے لگانے والوں کی فہرست میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ یوکرین بھی جلد ایران کے رد عمل سے آگاہ ہو جائے گا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی فوج نے آبنہ ہرمز سے گزرنے والے 17 تجارتی جہازوں کا رخ موڑ دیا۔ سینٹکام کے مطابق 2 جہازوں کو غیر فعال کیا گیا جبکہ 2 پر سوار ہو کر کارروائی کی گئی تاکہ ایران پر عائد امریکی پابندیوں اور ناکابندی پر عمل درآمد یقینی بنایا جا سکے۔ ایران کی جانب سے تاحال کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی قطری ہم منصب سے ملاقات، سیکیورٹی پارٹنرشپ بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعاون کو مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ خطے کی موجودہ صورتحال اور امن و استحکام پر بھی گفتگو ہوئی۔ اتفاق کیا گیا کہ باہمی تعاون اور شراکت داری کو مضبوط بنایا جائے گا۔ محسن نقوی نے کہا کہ مشترکہ مفادات کے شعبوں میں اشتراک مستحکم بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت مونسون بارشوں اور سیلابی صورتحال پر جائزہ اجلاس۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی کہ تمام ادارے مونسون کے دوران کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار رہیں۔ این ڈی ایم اے کو وفاقی اور صوبائی اداروں کی بروقت موسمی صورتحال اور بارشوں سے آگاہ رکھنے کی ہدایت۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ موجودہ مونسون اسپیل میں اب تک 110 افراد جاں بحق اور 360 زخمی ہوئے، 796 مکانات متاثر اور 376 مویشی ہلاک ہوئے۔ وفاق کا 10 لاکھ میٹرک ٹن گندم درآمد کرنے کا فیصلہ۔ گندم درآمد کے لیے مشترکہ مفادات کونسل سے منظوری لی جائے گی۔
सीरियल एसोसिएशन पाकिस्तान ने गंदम दरामद के लिए वज़ीर आज़म को खत लिख दिया। पहले मरहले में 20 लाख मैट्रिक टन गंदम दरामद करने की इजाज़त दी जाए। निजी शोबे ने 40 लाख मैट्रिक टन गंदम दरामद करने की इजाज़त मांगी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।